बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू करती हूँ अल्लाह के बरकत नाम से जो बहुत ही मेहरबान नहायत रहम फरमाने वाला है। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मेरे प्यारे अजीज़ बहन भाइयों, मैं उम्मीद करती हूँ कि आप जहाँ भी होंगे इंशाअल्लाह मेरे अल्लाह तबारक तआला के हुक्म के साथ ठीक होंगे। अल्लाह तबारक तआला से दुआ है कि अल्लाह तबारक तआला आप सबको अपने हिफ्ज़ व ईमान में रखे, आपको दिन दुगनी रात चुगनी तरक्की से नवाजे, आपकी ज़िंदगी में बरकत अता करें। मेरे प्यारे अजीज़ बहन भाइयों, आज जो मैं आपके लिए वजीफ़ा लेकर आई हूँ ये बहुत ही मुजर्रब, बहुत ही पावरफुल वजीफ़ा है जिसको करने से इंशाअल्लाह आपके दिल की मुराद पूरी होगी, हर बिगड़े हुए काम अल्लाह पाक के हुक्म से ठीक हो जाएंगे। आज शब मेराज से पहले का आखिरी जुमा है। ये एक बार कुरान की लाडली सूरत पढ़ लें, बेहिसाब रिज़्क ही रिज़्क होगा। अल्लाह तबारक तआला ऐसे ऐसे असबाब पैदा फरमा देगा कि ना होना भी होना हो जाएगा। मेरे प्यारे अजीज़ बहन भाइयों, आज रजब की 23 तारीख है और जुमे का दिन है। माह रजब के आखिरी चंद दिन बाकी हैं। मेरे प्यारे अजीज बहन भाइयों, आज माह रजब के आखिरी चंद दिन बाकी रह गए हैं। अगर अभी तक आपने रजब में रब करीम को राजी ना कर सके हो, रब को ना मना सके हो, रब करीम से अपनी हाजत पूरी ना करवा सके हो, तो आज माह रजब की 23 तारीख आखिरी जुमे आखिरी मौका आपके पास मौजूद है। आज ये वजीफ़ा बताए गए तरीके से कर लीजिए, इंशाअल्लाह आपकी हर हाजात पूरी होगी। आज ये वजीफ़ा करके अपने रब करीम को राजी कर लो, अपने गुनाहों को माफ़ी मांग लो। हो सकता है अगले साल ये मौका ना मिले। जैसा कि आप जानते हैं कि हर इस्लामी महीने की अपनी फजीलतें और बरकतें होती हैं, इसी तरह माह रजब के महीने की फजीलतें और अजमतें हैं, कबूलियत की घड़ियाँ हैं। पता नहीं अगले साल ये महीना हमारे मुकद्दर में आए या ना आए, ज़िंदगी का कोई भी भरोसा नहीं है। मेरे प्यारे अजीज़ बहन भाइयों, अल्लाह तबारक तआला से अपने गुनाहों की माफ़ी मांग लीजिए और अल्लाह तबारक तआला से जो भी चाहिए वो मांग लीजिए। इंशाअल्लाह आपकी हर हजात को अल्लाह तबारक तआला पूरा करेगा। बस आपने पूरे यकीन के साथ इस अमल, इस वजीफ़े को अल्लाह तबारक तआला की ज़ात पे भरोसा रखते हुए करना है। अगर आप कारोबार की वजह से परेशान हैं, कारोबार ठीक से नहीं चल रहा, जो कोई नौकरी की वजह से परेशान है, नौकरी के लिए ये वजीफ़ा कर ले। जो मेरे वालदैन बहुत ज़्यादा बेटियों के रिश्ते की वजह से परेशान हैं, वो भी इस वजीफ़े को करके अल्लाह तबारक तआला से दुआ करें। इंशाअल्लाह अल्लाह तबारक तआला नेक असबाब पैदा फरमाएगा। इंशाअल्लाह इस वजीफ़े को करने से इंशाअल्लाह आपकी तमाम की तमाम तंगदस्तियाँ ख़त्म हो जाएंगी, तमाम परेशानियाँ ख़त्म हो जाएंगी। हजात जो भी आपकी होगी वो गैब से अल्लाह तबारक तआला पूरी कर देगा। तो मेरे प्यारे अजीज़ बहन भाइयों, वो रब्बुल करीम है। जब भी कोई मसला मसाइल हो तो अपने सरों को सजदे में झुका लिया करो, अपने हाथों को दुआ के लिए उठा लिया करो। वो रब जो है वो पत्थर में कीड़े को भी खुराक देता है, फ़कीरों को बादशाह, बादशाह को फ़कीर बना देता है। वो हर चीज़ पर कादिर है। मेरे प्यारे अजीज़ बहन भाइयों, आज जो मैं आपको वजीफ़ा बताने जा रही हूँ अल्लाह तबारक तआला की बहुत ही लाडली सूरत है, मुख्तसर सी सूरत है। इसको कोई इतना ज़्यादा टाइम दरकार भी नहीं होगा। जिस मसले मसाइल के लिए भी आप करना चाहते हैं, ख्वाह वो रिज़्क का मसला हो, ख्वाह वो आप बेऔलादी का मसला हो, ख्वाह वो कारोबार में तंगी का मसला हो, या बेटियों के रिश्ते अच्छे से नहीं आ रहे या नहीं हो रहे उसका मसला हो, आपका घर किराए पे है, आपको अपना घर चाहिए हो, या मियाँ बीवी में अक्सर लड़ाई रहती है, घर में लड़ाई झगड़ा चल रहा है, हर तरफ परेशानी ही परेशानी है, तो मेरे प्यारे अजीज़ बहन भाइयों, बस अल्लाह तबारक तआला पे कामिल यकीन रख कर इस वजीफ़े को पूरे यकीन के साथ कर लीजिए। इंशाअल्लाह जो भी आप मांगोगे मेरा अल्लाह तबारक तआला आपको अता करेगा और ऐसे ऐसे असबाब पैदा फरमा देगा कि ना होना भी होना हो जाता है। मेरे प्यारे अजीज़ बहन भाइयों, ये सूरत छोटी सी सूरत है, मुख्तसर सी सूरत है, इसकी बहुत ज़्यादा फजीलत है। सबसे बढ़कर ये अल्लाह तआला की लाडली सूरत है। आपने जुमे के दिन किसी भी वक्त टाइम की कोई पाबंदी नहीं है, आप इसको किसी भी नमाज के बाद कर सकते हैं। मेरे प्यारे अजीज़ बहन भाइयों, जुमे के दिन में एक पल ऐसा होता है जब कबूलियत की टाइम होती है। आपको ये पता है कि रजब का महीना चल रहा है, ये बहुत अज़मत और बरकत वाला महीना है। जब भी आप मांगो अल्लाह तबारक तआला से सच्चे दिल के साथ, मुखलस दिल के साथ, खुले दिल के साथ मांगो और बेपनाह मांगो। अल्लाह की रहमत बहुत वसी है। एक बात मैं आपको बताती चलूँ कि आप सदका लाजमी किया करें। सदक़े की बहुत ज़्यादा फजीलात है, बरक़ात है। जो इंसान सदका करता है अल्लाह तबारक तआला उसके सर पे जो परेशानियां होती हैं, जो मुसीबतें होती हैं, जो बुलाएं होती हैं, वो सारी टाल देता है। सदका देने वाला इंसान कभी भी अफाकों का शिकार नहीं होता, उसके रिज़्क में इजाफा होता है, उसको बीमारी से निजात मिलती है, उसकी हर हाजात पूरी होती है, उसकी दुनिया भी अच्छी होती है, उसकी आखिरत भी अच्छी होती है।
ہے اور اللہ تبارک تعالیٰ ایسے ایسے اسباب پیدا فرما دیتا ہے کہ نہ ہونا ہونا ہو جاتا ہے۔ میرے پیارے عزیز بہن بھائیوں، جتنی آپ میں کیپیسٹی ہو، چاہے ایک کھجور دینے کی کیپیسٹی کیوں نہ ہو، صدقہ لازمی کیا کرے، سب سے بڑھ کر یہ کہ یہ صدقہ قبر میں چھاؤں بنے گا۔ میرے پیارے عزیز بہن بھائیوں، ہر جمعے کے دن سورہ کاف ضرور پڑھا کرے۔ جو انسان سورہ کاف پڑھتا ہے، اللہ تبارک تعالیٰ اس کو فتنوں سے، شیطانوں سے محفوظ رکھتا ہے اور اگلے جمعے تک اس کے چہرے پہ رونق رہتی ہے۔ جو بھی وہ بندہ مانگتا ہے، اللہ تبارک تعالیٰ اس کو عطا کرتا ہے۔ لازمی اس سورت کا ہر جمعے ورد کیا کرے، تلاوت کیا کرے۔ تو چلتی ہوں اپنے عمل کی طرف، وظیفے کی طرف۔ آپ نے وظیفہ کس طریقے سے کرنا ہے، یاد رکھیے جس طریقے سے میں آپ کو بتاؤں گی اسی طریقے سے کرنا ہے۔ جو بھی آپ کی حاجات ہے، جو بھی آپ کی پرابلم ہے، جو بھی آپ کی مشکلات ہے، جو بھی اللہ تبارک تعالیٰ سے آپ مانگنا چاہتے ہیں، آپ نے اپنے دل میں خواہش رکھ کے اس عمل کو شروع کرنا ہے۔ میرے پیارے عزیز بہن بھائیوں، سب سے پہلے تو آپ نے ہمارے آقائے دو جہاں حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذات پر درود پاک پڑھنا ہے۔ آپ نے درود پاک نماز والا پڑھنا ہے، درود ابراہیمی پڑھنا ہے، اپنے 11 مرتبہ درود پاک پڑھنا ہے، پھر آپ نے 11 ہی مرتبہ استغفر اللہ کا ورد کرنا ہے، اور اس کے بعد میرے پیارے عزیز بہن بھائیوں، آپ نے 11 ہی مرتبہ بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھنا ہے، اور 11 ہی مرتبہ پھر آپ نے ربی انی مغلوب فانتصر پڑھنا ہے۔ اس کے بعد پھر آپ نے بہت ہی پیاری سورت، اللہ کی لاڈلی سورت ہے، اس کو 111 مرتبہ پڑھنا ہے۔ آپ نے قل هو اللہ احد اللہ الصمد سورت اخلاص کو 111 مرتبہ پڑھنا ہے۔ جب 111 مرتبہ کمپلیٹ ہو جائے تو میرے پیارے عزیز بہن بھائیوں، یہ بات یاد رکھیے گا، آپ نے جب اپنے ہاتھوں کو دعا کے لیے اٹھانا ہے، رو رو کے عاجزی کے ساتھ اللہ تبارک تعالیٰ سے دعا کرنی ہے۔ دعا میں یہ الفاظ ضرور شامل کرنے ہیں۔ آپ نے سبحان اللہ والحمد للہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر ولا حول ولا قوت الا باللہ، اس کو آپ نے ایک مرتبہ پڑھنا ہے۔ اس کے بعد لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ لہ الملک ولہ الحمد وہو علی کل شیء قدیر، اس کو ایک مرتبہ پڑھنا ہے۔ پھر آپ نے 3 مرتبہ یا ارحم الراحمین کو پڑھنا ہے۔ جو بندہ یہ پڑھتا ہے، اللہ تبارک تعالیٰ سے فرشتے ندا کرتے ہیں، التجا کرتے ہیں، اللہ اس کی جھولی کو بھر دے، اس کی دعا کو قبول کر دے۔ میرے پیارے عزیز بہن بھائیوں، انشاءاللہ آپ کی ہر مراد پوری ہوگی، ہر پریشانی ختم ہوگی، جیسا آپ چاہو گے میرا اللہ تبارک تعالیٰ اس سے بھی بڑھ کر آپ کو عطا کرے گا۔ جو بندہ اس کا معمول بنا لے، اس کے تو رزق کے بند دروازے کھل جائیں گے، رزق بھی ایسا عطا ہوگا جو نہ کبھی ختم ہوگا۔ میرے پیارے عزیز بہن بھائیوں، جس طریقے سے آپ کو میں نے بتایا ہے اس طریقے سے اس عمل کو کیجئے، اور چلتے پھرتے اٹھتے بیٹھتے اپنی زبان پر زیادہ سے زیادہ استغفار کا ذکر جاری کیا کریں، کیونکہ استغفار پڑھنے والے بندے پر کبھی بھی مصیبت نہیں آتی، تمام رزق کے دروازے کھل جاتے ہیں، تمام پریشانیاں ختم ہو جاتی ہیں۔ میرے پیارے عزیز بہن بھائیوں، اسی کے ساتھ میں اجازت چاہوں گی۔ اگر کسی چیز کی سمجھ نہ لگے تو مجھے کمنٹ میں پوچھ سکتے ہیں، جیسے ہی ٹائم ملے گا میں آپ کو رپلائی کر دوں گی۔ میرے پیارے عزیز بہن بھائیوں، جاتے جاتے آپ لوگوں سے ریکویسٹ ہے، جو میرے چینل پہ نئے ہیں میرے چینل کو سبسکرائب کیجئے، لائک کیجئے، شیئر کیجئے، جلدی سے بیل آئیکن کو بھی آن کر دیجئے گا، وہ اس لیے کہ میری ہر نئی آنے والی ویڈیو آپ تک میسر ہو سکے۔ اللہ تبارک تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تبارک تعالیٰ آپ کو، مجھے اور سب کو اپنے حفظ و ایمان میں رکھے۔ اب تک کے لیے اتنا ہی، اللہ نگہبان۔